अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। तो हमारी दुआ है कि हमारे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। इसी ने एक दुआ के साथ आपके साथ अपनी वीडियो का स्टार्ट करती हूँ। ये मैंने आज सूट स्टिच किया था, तो मैंने सोचा क्योंकि आपके साथ ज़ाहिर है वीडियो शेयर करनी है, तो इस सूट की भी थोड़ी सी क्लिप बना लूँ। तो ये जी ट्राउज़र है, पैंट ट्राउज़र जिसे कहते हैं। आगे बेल्ट होता है और बैक साइड पे इसका इलास्टिक होता है और पांचों पे इसकी तुरपाई करवाई गई है। पैंट ट्राउज़र है जिस तरह होता है स्ट्रेट पैंट। तो ये जी देखें, ये डोरी लगा के गला बनाया गया है, जो होल वाला गला होता है। और ये बहुत प्यारा सूट था, मुझे बहुत अच्छा लगा ये सूट। चिकनकारी का काम है इसके दामन पे भी और स्लीव्स पर भी। तो इसने ना साइडों पे इसने कोई लेस वैस इसके ऊपर यूज़ नहीं की ना, बहुत सिला हुआ भी बहुत प्यारा लगा है माशाल्लाह से। इसके ऊपर सिर्फ पल्टा लगाया, कोई लेस वैस कुछ भी नहीं लगाई। दामन बैक साइड का जो था ना वो प्लेन था और फ्रंट पे काम था थोड़ा सा। तो वो फ्रंट पे चाकों पे पल्टा लगा दिया था और बैक साइड प्लेन थी बिल्कुल। इसके ऊपर कोई इतना काम नहीं था। तो इसे ना मतलब जो बाजू थे इसके वो भी मैंने ना बिल्कुल स्ट्रेट बाजू जैसे बनाते हैं ना वो बनाए थे। इतने सही के साथ ही ना मेहनत के साथ ना बहुत प्यारा सूट लग रहा था। और इसने तो पीको नहीं करवाई साइडों पे, मशीन के साथ ही इसे फोल्ड बस किनारी कर दी थी। तो ये देखें जी, कंट्रास्ट में दुपट्टा था, बड़ा ही प्यारा सूट था ये माशाल्लाह। तो यहाँ मैंने फिर ना सुबह के टाइम तो मैंने कुछ भी नहीं बनाया था, क्योंकि बच्चे ना आज पार्टी थी बच्चों की, आपके साथ मैंने शेयर किया था कल की वीडियो में। तो इस वजह से ना बच्चे वहाँ से ही खा के आ गए थे और जब मदरसे जाने लगे ना तो उन लोगों ने कुछ भी नहीं खाया था। तो फिर मुझे कहने लगे कि हमें ना जब हम लोग मदरसे से आएंगे वापस फिर हम लोग खाना खाएंगे मम्मा, हमें भूख नहीं है। मैंने कहा चलें ठीक है, आप लोग मदरसे से पढ़ के आ जाओ। फिर मेरे जहन में आया कि क्यों ना मैं सालन तो मैंने रात को भी बनाना है और अभी बना लेती हूँ। और मैं आलू और गोभी बनाने लगी थी। तो इब्राहिम ने फिर शोर में जाना शुरू कर दिया। इब्राहिम आलू गोभी इस तरह नहीं खाता, चिकन डाल लें तो फिर भी शौक से ज़रा बोटी निकाल के ना खा लेता है। तो इस वजह से इब्राहिम की वजह से फिर मैंने जो गोश्त पड़ा था ना चिकन का, वही मैंने चिकन ही उसमें डाल लिया। और सालन इतना मज़े का बना था ना, आलू भी डाल लिए क्योंकि कुछ आलू खाने के पसंद करते हैं खाना और कुछ चिकन खाना पसंद करते हैं। फिर हमें तो भाई एक ही सालन में सारा कुछ ही मैंने कर लिया कि सभी खुश हो जाए। तो वो लोग तो खाना वाना खा के ना फिर मदरसे से आके खाना खा के कोचिंग चले गए थे। वो उनकी अब ना डेट शीट भी आ गई है ना, पेपर्स हैं उनके। तो इस वजह से वो जल्दी जाते हैं और लेट आते हैं। अब टाइम ना लोगों ने टीचर ने ज़रा बढ़ा दी है कोचिंग का पेपरों की वजह से। तो पेपर्स तो अभी स्टार्ट नहीं हुए, अभी ओरल के हो गए हैं, जो प्रैक्टिकल हैं इब्राहिम के वो भी हो चुके हैं, मगर रिटन जो होते हैं ना पेपर वो नहीं है। तो यहाँ मैं इधर ही लेकर बैठ गई थी, क्योंकि यहाँ ना इब्राहिम मोहम्मद ने सारा सरफ़ और साबुन वगैरह गिरा दिया था। मैंने कहा जब मैं कपड़े धो लूँगी ना उसी पानी से, चलो ये है कि फ़र्श भी साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ मैंने चाय भी बना लिया और ये देखें जी मेरे चूल्हे का हाल, दूध उबल गया फिर। तो इस वजह से बस अब मैंने सोचा कि क्यों ना काम निपटा लूँ बाकी का। काम जब निपटा लूँगी तो फिर एंड में ही चूल्हा साफ़ करूँगी। ज़ाहिर है आपको पता है कि चूल्हा तो बार बार इस्तेमाल होता ही है। चाय भी हम लोगों ने पी ली थी, ये बर्तन मेरे पड़े हैं। आप ये ना असल में मैं आज सुबह से ही काम में लगी हुई थी, तो बर्तन मेरे धोने वाले सारे ही पड़े हुए थे। मैं इस तरफ इसलिए आई नहीं थी कि मैं बाकी का काम निपटाऊं। जो सूट मैंने देना था 12 बजे, तो उसके बार बार फ़ोन भी आ रहे थे और मैं स्टिच कर रही थी। तो लाइट का तो पता है आपको कि कितना जाती है, इस वजह से बस मैंने बाकी कामों को ना छोड़ा और इस तरफ लग गई।
اس نے کل شام کو ہی سوٹ دیا تھا، اور رات کو 9:30 بجے لائٹ چلی جاتی ہے، 12:30 بجے آتی ہے، اس وقت تک تو بندہ ویسے ہی سو جاتا ہے۔ تو میری آنکھ بھی نہیں کھلی، اور دوسرا یہ کہ میرے طبیعت خراب تھی نا، اس وجہ سے جب میں نے گولیاں لی ہیں، کل کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ اس سے نیند بہت آتی ہے۔ تو جیسے ہی میں لیٹی نا کام نپٹا کے، ایک تو میں تھکی ہوئی ہوتی ہوں اس ٹائم، تو مجھے پتہ ہی نہیں چلا میں کہاں سوئی ہوئی ہوں۔ تو اس وجہ سے نا بس صبح کے ٹائم ہی جب لائٹ آئی نا، 8 بجے آ جاتی ہے لائٹ، بچوں کو بھیج کے پھر میں بیٹھ گئی تھی، تو 12 بجے تک اللہ کا شکر ہے کہ میں نے نا آرام سے سلائی کر لیا تھا اس کا سوٹ۔ اتنا کام نہیں تھا، مگر پھر بھی بیٹھنے سے ہی ہوتا ہے سارا کام، ایسے تھوڑی ہوتا ہے۔ اور یہاں نا ابھی تک بھی نا گرمی محسوس ہوتی ہے، دوپہر میں تو اچھی خاصی گرمی ہوتی ہے، لائٹ جب چلی جاتی ہے بہت گرمی محسوس ہوتی ہے۔ تو جی میں سوچ رہی تھی کہ کیوں نہ لوگ تو اب سیزن آ گیا ہے، سٹیچنگ کروا رہے ہیں پہلے سے ہی، کاٹن کے کپڑے اور یہ وہ ریشمی زیادہ تر یہاں باریک جو کپڑا ہوتا ہے نا وہ والا سٹیچ کرواتے ہیں۔ تو میرا دل کر رہا تھا کہ میں نے بھی اپنا سوٹ لوں اور کوئی سٹیچ کروں، تو دیکھتے ہیں جی، میرا ارادہ تو اب بن رہا ہے کب لے کے آتی ہوں سوٹ۔ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ جب بندہ بچے ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے، تو پھر کوئی نہ کوئی کام ایسا ہو جاتا ہے کہ بچوں کی ہی چیز لے لیں، چلو اپنی تو خیر ہے، یہی سوچتے رہتے ہیں۔ تو ابھی تو میرا ارادہ تو ہو رہا ہے، دیکھوں کب لے کے آتی ہوں۔ تو اس وجہ سے بس ان باہر کے سوٹ جو آئے ہوئے ہیں نا، اب میرے پاس تھوڑا سا رش ہو گیا ہے زیادہ، تو اس وجہ سے میں نا یہ سوٹ کام تھوڑا سا کر کے نا، تو پھر دوسرا بھی سوٹ سٹچ کرنا سٹارٹ کروں گی۔ دیکھتی ہوں اب ٹائم ملے، اور لائٹ کے اوپر بھی ہوتا ہے، اور یونیفارم تو ابھی گیلے ہیں، میں چیک کر کے آئی تھی، یونیفارم سوکھ جاتے ہیں جیسے ہی، تو وہ استری کر کے بھی میں رکھوں گی۔ اور ادھر دیکھیں جی، یہ میرا نواب جو ہے، سارے بچے سو گئے ہیں، دونوں باقی سو گئے ہیں، اور یہ ابھی تک ان کے نا یہ جو پیپرز وغیرہ پڑے ہوئے ہیں نا فالتو والے، وہ لے کے بیٹھا ہوا ہے، اور پینسل ہاتھ آ گئی ہے عروہ کی، تو یہ بس نا اسی کے ساتھ لگا ہوا تھا، اور کہہ رہا ہے میری ویڈیو بناؤ، میں اچھے اچھے سٹار بنا رہا ہوں۔ یہ اس کا سٹار بنانے کے طریقے ہیں۔ اور یہ والے سوٹ میں آپ لوگوں کو دکھا رہی تھی کہ میں بتا رہی تھی کہ میں نے سٹیچ کرنا سٹارٹ کرتی ہوں، تو میں نے تقریباً اس کی فٹنگ وغیرہ کر لی ہے، بس گلا اس کا اینڈ میں بنے گا۔ یہ فراک ہے ایک بچی کی، 13-14 سال کی بچی ہے وہ، اور اس کی فراک سٹائل بنانا ہے، ساتھ ہی بیلٹ۔ ابھی تو لائٹ جانے میں تھوڑا ہی ٹائم رہ گیا ہے، تو میں سوچ رہی تھی کہ میں نا کپڑے سٹیچ کر لوں، اور یہ 2 روٹیاں میں نے بنانی ہیں، باقی سب سو گئے ہیں، تو ایک تو محمد کھائے گا، ایک محمد کے بابا کھائیں گے۔ ہم لوگوں نے تو کھانا شام کو جو کھایا ہے وہی ہمارا بس بہت ہے۔ اور آٹا بھی اس دوران میں نے گوندھ کے رکھ لیا تھا، برتن دھو لیے ہیں، سارے میرے کام تقریباً نبٹ کے، اور میں چیک کر رہی تھی کہ ناشتہ صبح کا بچوں کے لیے آ چکا ہے کہ نہیں۔ تو مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔